अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बलूचिस्तान में चलने वाला भारतीय जासूसों का पूरा नेटवर्क बेनकाब हो गया है। किस तरह से भारत में बैठकर पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात, ख़ास तौर पर बलूचिस्तान के हवाले से प्रोपोगेंडा किया जाता है। शो ऐसे किया जाता है कि जैसे ये बलोचों की आवाज़ है। असल में पूरे का पूरा एक नेटवर्क है जो मोदी सरकार चलाती है, और जाहिर है फिर पाकिस्तान के अंदर BLA और दीगर तंजीमों को वो पैसे भी तकसीम करते हैं। इस हवाले से बड़ी अहम इंफॉर्मेशन सामने आई है। और फिर जंगी मैदान में, फौजी मैदान में कभी भी भारत पाकिस्तान से जीत नहीं सकता, ये दावा भारत में किया गया है। पाकिस्तान में तो हर कोई कहेगा ना कि मोदी आओ, लड़ो, हमारा मुकाबला करो, जीतें या हारें, हम तो यही कहेंगे कि हम जीते हैं। लेकिन ये दावा भारत में हो रहा है कि आप कभी भी सवाल ही पैदा नहीं होता, मोदी का बाप भी आ जाए फिर भी वो पाकिस्तान से जीत नहीं सकता। बड़ी अहम खबरें हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान के अंदर जाहिर है रजीम चेंज, फॉर्म 47 की सौगातें, फील्ड मार्शल बन जाओ, अपनी मर्जी के ओहदे ले लो, मर्जी की तैनातियां करवा लो, यही कुछ चल रहा है। लेकिन पाकिस्तान इस वक्त तबाही के दहाने पर है। आज जो कुछ इस्लामाबाद में हुआ, एक महीने के अंदर यह दूसरा वाकया है कि इस्लामाबाद अचानक मौसम तब्दील हुआ, बादल आए, बारिश हुई, लोगों ने सुख का सांस लिया। इतनी शदीद गर्मी है, पूरे मुल्क में यह हाल है, सिर्फ इस्लामाबाद का नहीं है। शदीद तरीन गर्मी, खा जाने वाली, मार देने वाली गर्मी पड़ रही थी। तो लोगों ने शुक्र अदा किया कि चलें, मौसम ने ज़रा अंगड़ाई ली है और अब ठंड होगी। लेकिन इतनी ठंड हुई, इतना मौसम तब्दील हुआ कि दिन 1 बजे इस्लामाबाद अंधेरे में डूब गया। ठीक है, मौसमाती तब्दीलियां आती हैं, लेकिन फिर उसके बाद यालाबारी, बर्फ के बड़े बड़े गोले वो इस तरह बरसे कि जैसे गोलियों की बौछार होती है। कम से कम उनकी स्पीड थी 150 किलोमीटर फी घंटा, बड़ी तेजी के साथ गोली की तरह। और इतनी बर्फबारी और इतनी यालाबारी कि कहीं कहीं जगह पर 1-1 फुट तक कई जगहों पर बर्फ ही बर्फ थी, यालाबारी थी, और सड़कें भरी हुई थी और दरख्तों के पत्ते और गाड़ियों की तबाही निकल चुकी थी। अब कुछ लोग कहेंगे कि ठीक है, बाकी ममालिक से ज्यादा इस्लामाबाद में ये दूसरी दफा है। एक तो इस्लामाबाद के अंदर लोग बड़े बेरहम बैठे हुए हैं, जालिम, और इस्लामाबाद के अंदर जिस तरह से मासूम लोगों का खून बहाया गया, तो अल्लाह का अजाब भी आप इसे कह सकते हैं। जाहिर है अल्लाह ताला की तरफ से आफतें आती हैं। दूसरा एक सीरियस तरीन मामला क्लाइमेट चेंज का है। अब यहाँ पे तो लोगों को रोटी नहीं मिलती, क्लाइमेट चेंज का किसी को क्या पता होगा, उस पर कौन फोकस करेगा। फॉर्म 47 वाले तो बूट पॉलिश करने पर फोकस करेंगे ना। वो जिस तरह से एक छड़ी आर्मी चीफ को पकड़ाने के लिए शहबाज और जरदारी लाइन में लग के हाथ बांध के खड़े हुए थे, तो ये फोकस किसी का नहीं है। लोगों की फसलें तबाह हो रही हैं, मवेशी तबाह हो रहे हैं, गाड़ियां तबाह हो रही हैं, मौसम तब्दील हो रहे हैं, अचानक इतनी ज़्यादा गर्मी और अचानक बेमौसमी बारिशें। अब तो खैर ज़रूरत थी, लेकिन बेमौसमी यालाबारी, बड़े बड़े गोले, और वो तबाही मचा देते हैं। ये किसी तबाही से कम नहीं था जो आज इस्लामाबाद के अंदर हुआ है। और इससे 1 महीना पहले जो कुछ हुआ, लोगों की गाड़ियां तबाह बर्बाद हो गई, हर चीज़ टूट फूट गई। तो इस पर गौर करने की ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पे तो बूट पॉलिश हो रही है। आज लाहौर के DHA, जो लाहौर, लोग लाहौर से हैं, लाहौर को जानते हैं, लाहौर का सबसे जदीद तरीन, सिक्योर तरीन, एडवांस तरीन इलाका DHA है। बैरिया टाउन नहीं, बैरिया टाउन से भी आगे DHA है, सबसे आगे है। वहां पे एक खातून को दिन दिहाड़े अगवा किया गया, उसकी CCTV फुटेज इस वक्त वायरल हो रही है। तो ये माँ जी का लाहौर है, मरियम बीबी का। अंदाजा करें, ये कोई साउथ पंजाब कच्चे का इलाका नहीं है, चलें कोई लाहौर के मुजाफात भी नहीं है, ये कोई शादरा भी नहीं है। DHA, दिन दिहाड़े वो आए, छोटी मेहरान गाड़ी के अंदर अगवा करके खातून को ले गए। और मरियम नवाज के हवाले से खबर यह है, मलिक अहमद भच्चर अपोजिशन लीडर हैं पंजाब असम्बली से, उन्होंने एक दावा किया और तख्ते लाहौर जो है वो खतरे में है। वो कहते हैं कि नून लीग के 50 से 60 MPs हमारे साथ राब्ते में हैं, वो तैयार बैठे हैं। अगर इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हुई तो तहरीक अदम एतमाद आ जाएगी। लेकिन नून लीगी MPs ने हमारे साथ राब्ते किए, टिकट की गारंटी वो मांग रहे हैं। अब इमरान खान बताएंगे कि क्या करना है। उन्होंने कहा कि ये इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल होती जाए तो ये जो हुकूमत है ये नहीं बचेगी। इसलिए तो मरियम ने कहा कि मोदी का हमला इतना बड़ा नहीं था जितना बड़ा 9 मई था, भूलना मत। लेकिन जरा ये मुसलसल दावा कर रहे हैं कि
مسلسل کوششیں ہو رہی ہیں عمران خان کو رہائی پر راضی کیا جائے. اس سلسلے میں رابطے بھی ہو رہے ہیں, ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں, اڈیالہ میں خفیہ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں, سرعام بھی ہوئی ہیں, امریکی جو وفد آیا جس کا میں نے پچھلے ویلاگ میں ذکر کیا. لیکن ان کا فوکس کیا ہے, چاہے وہ صحافی ہوں چاہے باقی, کوئی فرق نہیں رہ گیا. یہ پہلے تو میں نے کہا تھا نا کہ سہیل وڑیچ اور انصار عباسی کا مقابلہ ہے کہ کس نے زبان سے بوٹ اچھے پالش کرنے ہیں, لیکن اب تو معذرت کے ساتھ آپ کو یہ خبر دینی پڑے گی کہ انصار عباسی ہار گئے ہیں, وہ اس مقابلے سے نکل گئے ہیں. اب مقابلہ ہے صالح ظافر اور سہیل وڑیچ کا کہ کس نے زیادہ اپنی زبان سے بوٹ پالش کرنے ہیں. مثال کے طور پہ آج سہیل وڑیچ نے ایک کالم لکھا جس میں کہتے ہیں کہ شہباز شریف صوفی شاعر میاں محمد بخش, بہت بڑا نام میاں محمد بخش, کشمیری شاعر ہیں, یعنی یہ کسی کو بخش نہیں رہے. میاں محمد بخش کی کہتے ہیں جی وہ بلبل بن گئے ہیں جسے پھولوں کی قدر ہوتی ہے. وزیر اعظم نے بلبل بن کر نہ صرف فوج کی بہادری کے ترانے گائے بلکہ اصل ہیرو جنرل عاصم منیر کو پھول جانتے ہوئے انہیں فیلڈ مارشل کے عہدے سے نوازا. تو کہتے ہیں کہ شہباز شریف راز سمجھ گئے ہیں, وہ بلبل بن گئے ہیں, اور وہ بلبل بن کے ایسے ایسے بوٹ پالش کرتے ہیں, اس کو پتہ ہے کہ کرنا کیا ہے. دوسری طرف شاہ محمود قریشی کو ہسپتال سے کوٹ لکھپت جیل دوبارہ منتقل کر دیا گیا ہے. ان کے وکیل رانا مدثر کا کہنا ہے کہ جیل میں آج کور کمانڈر ہاؤس حملہ کیس کی فرد جرم عائد ہونا ہے. شاہ محمود قریشی کو واپس لایا جاتا ہے یا نہیں اس بات سے آگاہ نہیں. یعنی ایک شخص بستر مرگ پر ہے بیچارہ, پچھلے 2 سالوں سے وہ بے قصور جیل میں ہے, اس کو دل کا عارضہ ہے, دل کا اٹیک ہو چکا ہے اور ہسپتال سے اسے جیل کے اندر لے گئے ہیں. تو یہ تو مریم نواز کی حکومت کاری ہے اور اس طرح کا ظلم اور اس طرح کی بدماشی ہو رہی ہے. اچھا, بھارتی نیٹ ورک پکڑا کیسے گیا؟ آپ کو پتہ ہے جتنا بھی یہ پروپیگنڈا سوشل میڈیا پر ہوتا ہے بلوچستان کے حوالے سے, فیکٹس بھی ہیں, ضروری نہیں کہ جھوٹ ہے, فیکٹس بھی ہیں, لیکن جو فیکٹس ہیں وہ پولیٹیکل ورکر مہرنگ بلوچ ٹائپ جو ایک باعزت طریقے سے پرامن ان کی جد و جہد ہے. باقی یہ بی ایل اے کی جو سپورٹرز ہیں ان کی تو کیٹیگری اور ہے. تو اب یہ انکشاف کیا, 6 دن پہلے بھی یہ خبر آپ کے سامنے میں نے رکھی تھی بلوچستان کے حوالے سے کہ ایک بڑا اکاؤنٹ چل رہا ہے, وہ بہار سے ہے, بھارتی بہار سے. آج ایک اور انکشاف ہوا کہ بھارت کے ایک ہیں دیپک نیگی عرف بہوٹ بلوچ, اس نے بہوٹ بلوچ کے نام سے ایک ٹویٹر اکاؤنٹ بنایا ہوا ہے. اس کے بارے میں پتہ چلا ہے کہ وہ تو بھارتی را کا جاسوس ہے اور اس کا نام ہے دیپک ول نریندر سنگھ نیگی, اور اس نے 2012 میں دلی یونیورسٹی سے لسانیت میں گریڈ 1 حاصل کیا. ہندو زبان وہ جانتا ہے, پنجابی زبان وہ جانتا ہے, بلوچی, پشتو, فارسی, تامل, عربی, انگریزی ان پر عبور رکھتا ہے, اور بہوٹ بلوچ کے نام سے اس نے ٹویٹر اکاؤنٹ بنایا ہوا ہے. وہ جس طرح کی ویڈیوز بناتا ہے کیونکہ وہ زبانوں پر عبور رکھتا ہے, جس سے یہ تاثر جاتا ہے کہ جیسے یہ ویڈیو بلوچوں کی ہے. اب جب خزدار کا واقعہ ہوا, ابھی پاکستانی میڈیا پر وہ رپورٹ نہیں ہوا تھا, اس نے آدھا گھنٹہ پہلے ہی رپورٹ کر دیا تھا. اصل میں بتانے کا آپ کو مقصد یہ ہے کہ بھارت جو کچھ بلوچستان میں ہو رہا ہے, یا یہ جو ٹی ٹی پی ہے, اس کے پیچھے بھارتی فنڈنگ ہے. نہ صرف بھارتی فنڈنگ ہے بلکہ فلی سپانسرڈ بھارتی پروپیگنڈا ہے اور بھارت کا نیریٹیو ہے. لیکن ظاہر ہے یہ مقابلہ تو کر نہیں سکتے. پروین ثانی بڑے نیوٹرل تجزیہ نگار ہیں بھارت کے, ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ مت سوچو کہ پاکستان ہار جائے گا. انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ہارنے کا مطلب ہے کہ چائنا ہار گیا. انہوں نے کہا کہ جس دن چائنا ہار گیا نا, اس دن آپ سمجھیں کہ ہندوستان جیت گیا یا پاکستان ہار گیا. اس سے پہلے ہندوستان یہ سوچے بھی مت کہ وہ کبھی بھی پاکستان کو فوجی میدان کے اندر, دفاعی میدان کے اندر ہرا سکتا ہے. یہ ذرا سنیں کہ پروین صاحب کیا فرما رہے ہیں, یہ ذرا سنیں. پاکستان اس دن ہارے گا, میں آپ کو بتاؤں, جس دن چین ہار جائے گا. یہ آپ بات مان کے چل لیجیے, یہ وہ پاکستان نہیں ہے. اب پاکستان ملٹری ٹاؤنز میں تب ہارے گا جب چین ہارے گا, اور آپ چین کو نہیں ہرا سکتے. بات ختم. جی, آپ چین کو نہیں ہرا سکتے. پاکستان تب ہارے گا جب چائنا ہارے گا, اور آپ چائنا کو ہرا نہیں سکتے. بات ختم. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.